हुकूमत ने एक नए फौजी ऑपरेशन का फैसला किया है अज़्म इस्तेहकाम के नाम से। जमात इस्लामी इसको मुस्तरद करती है। पाकिस्तान मजीद किसी फौजी ऑपरेशन का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। 2001 में जब ये हालिया ऑपरेशन शुरू हुए थे तो उस वक्त क्या हालात थे? उस वक्त के हालात ये थे कि हमारा पूरा जो बॉर्डर था, जो कबाइल से लगता था, अफगानिस्तान से लगता था, KPK से लगता था, ये सारा का सारा महफूज था। यहाँ हमें फ़ौज रखने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ी थी, बल्कि कबाइल तो वो लोग थे जिन्होंने हमें आधा कश्मीर आज़ाद करके दिया था। ये कश्मीर भी कबाइल की जंग के नतीजे में हमने हासिल किया था, जिहाद के नतीजे में हासिल किया था, और श्रीनगर के दरवाजे तक पहुंच गए थे लोग। वो तो बदकिस्मती से उन्हें वापस बुला लिया गया। तो ये कबाइल तो हमारी बहुत बड़ी फोर्स थी। लेकिन अमेरिका के कहने पर जब हम उस जंग में शरीक हुए और मुशर्रफ ने सबसे पहले पाकिस्तान का नारा लगाकर लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की, उस जंग के नतीजे में आज पाकिस्तान के ये हालात हैं कि दहशतगर्दी रोके नहीं रुकती है। जब मुकम्मल तौर पर हालात महफूज थे तो उस वक्त इस जंग के नतीजे में पूरा अफगानिस्तान डिस्टर्ब हुआ, तहस नहस करके रख दिया अमेरिका और अलाइड फोर्सेस ने। उसके नतीजे में यह हुआ कि भारतीय रॉ के अड्डे बन गए। वो जो अफगानिस्तान में उनके सिफारत खाने थे, वो सिफारत खाने नहीं थे, वो उनके रॉ के अड्डे बन गए। ब्लैक वाटर घुस गई, CIA आ गई, और दुनिया भर की एजेंसियों ने पाकिस्तान को अपनी आमाजगाह बना लिया। यहाँ प्रॉक्सी होने लगी और 1 लाख के करीब लोग इसमें जाँ बाक हुए। हजारों फौजी इसमें, अफसरान भी और एहलकार भी इसमें शामिल थे, FC के लोग, और इसी तरह पुलिस के लोग इस दहशतगर्दी का निशाना बने, आम लोग निशाना बने, और बार बार फौजी ऑपरेशन किए गए। लेकिन बार बार के ये ऑपरेशंस पाकिस्तान को कोई फायदा नहीं पहुंचा सके। एक तखमीने के मुताबिक 150 से 200 बिलियन डॉलर का पाकिस्तानी मईशत को नुकसान हुआ और पाकिस्तान के हाथ में कुछ भी नहीं आया। अब जब ये हम पर दबाव आता है बैरूनी जो कुव्वतों की तरफ से, कभी एक कुव्वत कहती है कि ऑपरेशन करो, कभी दूसरी कुव्वत कहती है कि ऑपरेशन करो, और उस सब के नतीजे में पाकिस्तान के मजमूई हालात में बिगाड़ पैदा होता है, तो हम किसी सूरत में भी अब इसके मुतहम्मिल नहीं हो सकते। पहले ही हम देख रहे हैं कि अवाम और इदारों के दरमियान एक बहुत बड़ी खलीज पैदा हो चुकी है। जाहिर है, जब लोग अपनी आईनी हुदूद को पामाल करते हैं, जब लोग अपनी जिम्मेदारियों के बजाय दीगर जिम्मेदारियां इख्तियार करना शुरू कर देते हैं, आइन को क्रॉस करने की कोशिश करते हैं, तो उसके नतीजे में हालात वक्ती तौर पर तो कोई कंट्रोल कर सकता है ताकत के जरिए से, लेकिन इंसानों के जहनों को, दिलो दिमाग को कंट्रोल नहीं किया जा सकता। जबरदस्ती जो लोग मुसल्लत होकर हुकूमत में आ गए हों फॉर्म 47 की बुनियाद पर, वो अपनी ही फॉर्म 47 वाली पार्लियामेंट से भी इस चीज को पास नहीं करते, बल्कि वो एक एपेक्स कमेटी के नाम से फैसला कर लेते हैं कि अब हम एक ऑपरेशन करेंगे। यानी जिस चीज पर पाकिस्तान के मुस्तकबिल का इन्हिसार हो, पाकिस्तान के लिए इतनी स्ट्रेटेजिक पोजीशन का हामिल यह फैसला हो, वो फैसला वो अपनी ही पार्लियामेंट से नहीं करवाते कि जो उनकी मनपसंद पार्लियामेंट है, जो फॉर्म 45 पे नहीं आई हुई है। इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये जो इस वक्त रिजीम मौजूद है, इसकी लेजिटिमेसी क्या है, इसकी कानूनी हैसियत क्या है, इसकी अखलाकी हैसियत क्या है। लेकिन इसके बावजूद हम ये समझते हैं कि जो कुछ भी है, हुकूमत को अब तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेना चाहिए। दहशतगर्दी का मसला ये इतना आम मसला नहीं है कि जिसको आप ऑपरेशनों के जरिए से हल करेंगे। इसके तजर्बे नाकाम हो चुके हैं। हमें तो ये रिकॉर्ड बताया जाए कि पिछले 23 साल में जितने ऑपरेशंस हुए और जितनी कार्रवाई हुई, उसका रिजल्ट क्या निकला, उससे पाकिस्तान को क्या मिला, और इससे खित्ते की पोजीशन पे क्या असर पड़ा। जब तक ये बैलेंस शीट नहीं आएगी तो हम नए ऑपरेशनों का फैसला कैसे कर सकते हैं। इसलिए फौज के लिए भी ये बेहतर है, अवाम के लिए भी बेहतर है, पाकिस्तान के लिए भी बेहतर है, जमहूरियत के लिए भी बेहतर है कि इस नौइयत का कोई फैसला, कोई एडवेंचर ना किया जाए जिससे पाकिस्तान एक नए बहरान का शिकार हो जाए। हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान की इस वक्त जो सूरत हाल है, इसमें जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयां हैं, जो हमारे इदारे बताते हैं और हमारी हुकूमत बताती है कि अफगानिस्तान में वो लोग मौजूद हैं कि जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयां करते हैं। अफगानिस्तान से पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत मजबूत ताल्लुकात थे। हमने 40 साल मेजबानी की अपने भाइयों की। अफगानिस्तान के लोग भी पाकिस्तान को अपना घर समझते रहे, लेकिन पिछले अरसे में कुछ ऐसी नादीदा कुव्वतें हैं कि जिन्होंने इस सारी सूरत हाल में बिगाड़ पैदा कर दिया, और पाकिस्तान में ऐसी लॉबी मौजूद है कि जिसने इसमें जो है वो जलती पे तेल का काम किया। अफगानिस्तान से ताल्लुकात का खराब होना, अफगानिस्तान से कोई झगड़ा होना, अफगानिस्तान के में जो है वो फौजों का आपस में तसादुम होना, किसी भी सूरत में ना पाकिस्तान के लिए अच्छा है, ना अफगानिस्तान के लिए अच्छा है, ना इस खित्ते के लिए अच्छा है। इसलिए हल तो यही है कि मुज़ाकरात किए जाएं, बामानी मुज़ाकरात किए जाएं।
ہر سطح پر اس بات کی کوشش کی جائے کہ افغان حکومت کو آن بورڈ لیا جائے. اور میں اس موقع پر افغان حکومت سے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں, ہم کوئی فاصلہ محسوس نہیں کرتے افغان طالبان کی حکومت اور پاکستان میں, اس لیے کہ ہم سب مل کر ان سارے حالات کو فیس کرتے رہیں. افغان حکومت کا بھی کام یہ ہے کہ اپنی سرزمین کو پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دے. ایسی ساری قوتیں جو انریسٹ پیدا کر رہی ہیں, جس کا مجموعی فائدہ مغربی قوتوں کو ہوگا, جس کا مجموعی فائدہ ان لوگوں کو ہوگا جو مسلمانوں کے خلاف ہیں, جو اس خطے میں امن کے خلاف ہیں, جو اپنے مذموم مقاصد کے لیے اس خطے میں ڈسٹربنس پیدا کرنا چاہتے ہیں. تو افغان حکومت اگر دور اندیشی سے کام لے گی اور ایسی قوتوں کو روکے گی اور قوت کے ساتھ روکے گی تو امن جو ہے وہ پائیدار بھی ہوگا, اور یہ محبت کا جو تعلق ہے یہ مضبوط اور مزید استوار بھی ہوگا. اس لیے بامعنی مذاکرات کیے جائیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو خطے کی پوزیشن ہے, ایک طرف حکومت بھارت سے پینگے بڑھا رہی ہے, وہ بھارت جو نہ صرف کشمیر میں مسلمانوں کو قتل کر رہا ہے, جس نے ان کی جو ایک حیثیت تھی, جو آئینی اور قانونی طور پر ایک انڈیپینڈنٹ حیثیت مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو حاصل تھی, مودی نے اپنے عزائم کا اظہار کرتے ہوئے 370 اور جو 35A ہے اس کے ذریعے سے اس کو اپنی ٹیریٹری بنایا ہے. وہاں تقریباً 10 لاکھ سے زائد ملٹری اور پیرا ملٹری فورسز موجود ہیں. وہاں وہ ہماری زندگی کو انہوں نے تنگ کیا ہوا ہے. 1 لاکھ سے زائد مسلمان شہید ہو چکے ہیں. اس میں تو حکومت کہتی ہے کہ ہم بھارت سے تجارت کریں اور بھارت سے مذاکرات کریں, جبکہ اب تازہ ترین صورتحال سے بات پتہ چلی کہ بھارت صرف کشمیر میں ہی مسلمانوں کو قتل نہیں کر رہا, بلکہ اسرائیل جو کچھ کارروائیاں غزہ میں مسلمانوں کے خلاف کر رہا ہے اس میں بھارت کا اسلحہ موجود ہے. چیزیں بالکل عیاں ہو کر سامنے آ گئیں, لیکن یہ مرے جا رہے ہیں کہ بھارت سے پینگے بڑھائیں, اور افغانستان ہو یا ایران ہو اس کے معاملات میں وہ پیش رفت نہیں ہو رہی. کیا پاک ایران پائپ لائن نہیں بننی چاہیے؟ کیا اس کے نتیجے میں پاکستان کے بہت سارے مسائل حل نہیں ہو جائیں گے؟ لیکن اس میں پیش رفت نہیں ہوگی. دوستوں کو دشمن بنانے اور دشمنوں سے پینگے بڑھانے کا یہ عمل اب ختم ہونا چاہیے. اس لیے جماعت اسلامی کی بہت واضح پوزیشن ہے, فوجی آپریشن مسئلے کا حل نہیں ہے. ٹارگیٹڈ ایکشن کیجئے. ہم دہشت گردی کی کسی بھی کارروائی کی مذمت کرتے ہیں, دہشت گردوں کے لیے کوئی سپیس نہیں ہونی چاہیے, لیکن جہاں ہمیں ٹارگیٹڈ ایکشنز کی ضرورت ہے وہاں ایپیکس کمیٹی کا جو نیشنل ایکشن پلان تھا, جس میں یہ طے ہوا تھا کہ کائنیٹک اور نان کائنیٹک دونوں ایکشن کیے جائیں گے, لیکن انفارچونیٹلی بدقسمتی سے وہ قبائلی عوام کو جو فیسلٹیز پہنچانی تھیں, کے پی میں جو چیزیں بہتر بنانی تھیں, بلوچستان کے عوام کو جس طرح اعتماد میں لینا تھا, کراچی میں جس طرح امپاور کرنا تھا لوگوں کو, پورے پاکستان کے لوگوں کے اندر ایک یگانگت پیدا کرنی تھی, نوجوانوں کی امپاورمنٹ کے لیے, ان کے روزگار کے لیے, ان کی تعلیم کے لیے جو اقدامات کرنے تھے, کوئی قدم پراپر طریقے سے نہیں اٹھایا گیا. تو دہشت گردی کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں, جب تک ان اسباب پر آپ نظر نہیں رکھیں گے اور ان اسباب کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کریں گے, دہشت گردی پنپتی رہے گی اور بیرونی قوتیں ان حالات سے فائدہ اٹھا کر ہمارے ہی نوجوانوں کو استعمال کرتی رہیں گی. اس لیے تعلیم ہمارے نوجوانوں کو چاہیے, اخلاقیات کا پورا سسٹم چاہیے, یہاں پر انفراسٹرکچر چاہیے, ہمیں روزگار چاہیے ہمارے نوجوانوں کو, یہاں ہمیں سڑکیں چاہیے, یہاں ہمیں تعلیمی ادارے چاہیے, یہاں ہمیں IT ایجوکیشن چاہیے, یہاں ہمیں یونیورسٹیز چاہیے. آپ ان چیزوں پہ توجہ نہ دیں, مہنگائی کے بم مارتے رہیں, IMF کے کہنے پہ بجٹ بناتے رہیں اور پھر کہیں کہ دہشت گردی ہے لہذا فوجی آپریشن کے ذریعے سے مسئلہ حل ہوگا. یہ مسئلہ اس طرح کبھی بھی حل نہیں ہوگا. آئیں ہم اس بات کا عزم کریں کہ ہم مل کر پاکستان کو مضبوط کریں گے, لیکن ان طریقوں سے کریں گے کہ جو جینون اور صحیح طریقے ہیں, ان طریقوں سے کہ جس کے نتیجے میں افراتفری پھیلے اور بیرونی قوتیں فائدہ اٹھائیں, وہ کبھی بھی ہمارے حق میں نہیں ہو سکتی.